अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन, आज की वीडियो में आपके लिए जो लेकर आया हूँ बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और ताकतवर, दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी दिलाने वाले, हर आदमी को आपकी बात पे मनवाने वाली वीडियो लेकर आपकी पेश खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। कादरी इस्लामिक वज़ाइफ में सबको खुश आमदीद। जो मेरे दोस्त अहबाब मेरे चैनल पर नए आए हैं उनसे गुजारिश कि मेरा चैनल इस कादरी इस्लामिक वज़ाइफ को सब्सक्राइब कर लें। मेरे जो पुराने व्यूवर्स, मेरे मोहब्बतदार, मेरे दोस्त अहबाब, मुझसे मोहब्बत करने वाले, दोस्ती रखने वाले चैनल पर हैं, उनसे गुजारिश के वीडियो को लाइक कर दें, नीचे एक अच्छा सा कमेंट कर दिया करें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। जो ये वीडियो है ये आप लाजमी शेयर करें हर दोस्त को, ताकि ये क़यामत वाले दिन हमें उनका जवाब देना होना पड़े कि वो कहेंगे या बारी ताला, इस शख्स को इस अमल का पता था और इसने मुझे बताया नहीं, इसने मुझे बताया नहीं। ये भी मेरे ही बराबर का शरीक है, जुर्मदार है, गुनाहगार है, मेरे बराबर का गुनाहगार है कि इससे पता था, मुझे इसने बताया नहीं। तो नाजरीन, क्योंकि हदीस पाक का मफ़हूम है नेकी का रास्ते दिखाने वाले को भी उतना सवाब है जितना कि बताने वाले को, करने वाले को, दोनों को सवाब है। एक शख्स, मिसाल देता हूँ मैं आपको। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपने एक शख्स को कह दिया कि आप चले आए प्यारे भाई, आप नमाज़ पढ़े, मेरे साथ चले। उसने नमाज़ पढ़ ली, उसको नमाज पढ़े जितने का सवाब मिलेगा जितना आपने उसको ये कह दिया कि आओ भाईजान आप नमाज पढ़े। आपने क्या किया है व्यूअर्स, उस शख्स को आपने सिर्फ दावत दी है, ये कहा है, दो लफ्ज़ आपने अदा किए, आए भाई आप नमाज़ पढ़ें, उसको नमाज़ पढ़ने का सवाब मिल गया, आपको दावत देने का सवाब मिल गया। इसी तरह नाज़रीन, अगर आप इस वज़ाइफ को करते हैं, दूसरे के साथ शेयर नहीं करेंगे या किसी को बताएंगे नहीं, तो मेरे प्यारे भाई क़यामत वाले दिन आपकी गिरबान होगी, उसका हाथ होगा, वो कहेगा कि इससे इल्म था, इसने मुझे बताया नहीं। मुझे जैसे ही पता चला मैंने अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया है नाज़रीन, मैंने आपके साथ वीडियो ये शेयर कर दी है। आगे आप पर फ़र्ज़ है कि आप दोस्तों के साथ कितने लोग हैं जिनके साथ ये वीडियो आप शेयर करते हैं और कितने लोगों से आप ये आज की इबादत करवाते हैं और कितना आप दुनिया में और आखिरत में अपना जो है सवाब कमाना चाहते हैं। ये अभी आप पे डिपेंड करता है। चलते हैं वीडियो की जानिब। वीडियो की जानिब से पहले फिर आपसे गुजारिश है कि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, साथ ये बेल आइकॉन खड़ा है, घंटी का बटन खड़ा है, इसको सबसे दबा दें, ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दिया करें। इससे क्या होगा, इससे आपको हर मेरे आने वाली नई वीडियो जो अपलोड की जाएगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। ये जो यूट्यूबर है ये आपको पैगाम दे देगा कि कादरी इस्लामिक वज़ाइफ पर आपको एक न्यू वीडियो है जो वो आ गई है, आप उस पर जाएं और क्लिक करें, उसको ओपन करें और नए वज़ाइफ के साथ वो आपकी पेश खिदमत में कादरी साहब हाज़िर हो गए हैं। आप उनकी पेश खिदमत का जो है उनसे खिदमत करवाएं और उनसे फ़ायदा उठाएं। आपको जो उसने नए वज़ाइफ आपके साथ शेयर किए हैं वो सुनें और उस पर अमल करें। ये नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाने का फ़ायदा होगा। अब आगे स्टेप है लाइक का। लाइक आपने ये उंगली के निशान पर क्लिक करना है। इस पे इसका फ़ायदा क्या होगा, इसका फ़ायदा ये होगा कि आप है जो ये वीडियो को लाइक कर रहे हैं, आप इस वीडियो को पसंद करते हैं, आपने ये अपनी कीमती राय से हमें आगाह करना है। उसके बाद आ जाता है चौथा पॉइंट है कमेंट। कमेंट में आपने अपने जो दिल की बात है वो आपने कादरी साहब से शेयर करनी है कि आपको इस वज़ाइफ से फ़ायदा हुआ, नहीं हुआ, या आप इस वीडियो बनने पर या इससे पहले जो वीडियो अपलोड हो चुकी है उससे आप मुतफ़िक हैं या आप नहीं हैं। इस वीडियो बनने से या पहले वाली जो वीडियो है इस चैनल पर आप खुश हैं, नहीं हैं, या आप अपनी पसंद का जो भी आप अमल है आप करना चाहते हैं, आपको इजाज़त लेना चाहते हैं, या आप कहते हैं कि हमारा ये काम नहीं हो रहा कादरी साहब, आप इस पर आप वीडियो बनाएं, वीडियो बनाने के बाद आप जो है हमारे साथ शेयर करें। आप अपनी जो भी आपकी कोई मुश्किल है, कोई भी आपको परेशानी है, आपने क्या करना है, आपने वो कमेंट बॉक्स में मुझे इनबॉक्स में आकर कमेंट करना है कि हमें कादरी साहब ये मसला है, इस मसले पे आप हमें वीडियो बताएं, वज़ाइफ बताएं, हम ताकि वो मसले का हल निकाल सकें। तो ये आपका ग़ुलाम आपकी पेश खिदमत में हाजिर रहेगा इंशाल्लाह। जब तक आप लोग दोस्तों की मोहब्बत है इंशाल्लाह ये हाजिर रहेगा। चलते हैं वीडियो की तरफ। नाज़रीन, आज रमज़ानुल मुबारक की पहली जुमेरात है। ये सबको पता है कि माशाल्लाह आज माह रमज़ानुल मुबारक मुक़द्दस महीने की जो है जुमेरात वो पहली जुमेरात है, फर्स्ट जुमेरात है, फर्स्ट।
فرسٹ جمعرات، اس کو آپ نے کیا کرنا ہے، سب لوگوں نے صرف ایک کام کرنا ہے، سب لوگوں نے کیا کرنا ہے، ایک کام کرنا ہے، کوئی 1000 کام نہیں کرنا، کوئی 100 کام نہیں کرنا، کوئی آپ نے جو ہے سینکڑوں لا تعداد کام وغیرہ نہیں کرنا۔ آپ نے کام کیا کرنا ہے، صرف ایک کام کرنا ہے۔ کون سا کام کرنا ہے؟ آپ نے سب سے پہلے عمل کرنے کی میں آپ کے ساتھ شرائط ہیں جو وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا جاؤں۔ سب سے پہلے آپ نے 5 وقت کی نماز کا اہتمام کرنا ہے، پابندی کرنی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ دوسرا پوائنٹ ہے جو وہ آپ کا یہ ہے کہ باوضو 24 گھنٹے باوضو رہنے کی کوشش کریں۔ تیسرا پوائنٹ یہ ہے، شرائط یہ ہے کہ آپ نے اس زبان سے، جس زبان سے آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں، آپ نے درود پاک کا ورد رکھنا ہے۔ 24 گھنٹوں میں ایسا کوئی ٹائم نہیں آنا چاہیے جس میں آپ درود پاک نہ پڑھتے ہوں۔ زبان آپ کی پاک ہے، اگر وضو ٹوٹ بھی جاتا ہے تو درود شریف آپ نے جاری رکھنا ہے۔ اس کے بعد اب آتے ہیں ہم عمل کی طرف، یہ ہو گیا ہماری عمل کی شرائط۔ اب ہم آگے چلتے ہیں وظائف کی طرف، عمل کی طرف، کہ ہمارا عمل کون سا ہے۔ ہم نے صرف ایک کام ہے جو وہ کون سا کرنا ہے جس سے ہمیں جو ہے دنیا اور آخرت دونوں میں فائدہ ہوگا، ہماری جو تقدیر بدل جائے گی۔ اس کا کیسے تقدیر، ہم نے اپنی تقدیر ہے جو وہ بدلوانی ہے، تبدیل کروانی ہے۔ لوح محفوظ سے ہم نے جو اپنے نام کی تختی گناہ گار کی لکھی ہوئی ہے اس کو ہم نے تبدیل کروا کر ہم نے کیسے بینیفٹ حاصل کرنا ہے اللہ پاک سے، اللہ پاک کی رحمتوں سے ہم نے یہ بھرپور فائدہ حاصل کرنا ہے۔ اللہ پاک تو فرماتا ہے کہ میں تمہاری شارع سے بھی زیادہ کریم ہوں، آپ مجھ سے مانگے میں دینے کے لیے تیار ہوں، آپ جو کچھ مانگیں گے میں آپ کو دینے کے لیے تیار ہوں، آپ جو کچھ بھی لینا چاہتے ہیں میں آپ کو دینے کے لیے تیار ہوں، آپ مجھ سے مانگیں میں دینے کے لیے تیار ہوں، کسی کے صدقے سے مجھ سے مانگیں۔ اللہ پاک فرماتا ہے کہ میں آپ کو بخشنے کے لیے تیار ہوں، آپ مجھ سے بخشش طلب تو کریں۔ ناظرین، آپ نے عمل کیا کرنا ہے؟ جمعرات کی رات آپ نے عشاء کی نماز ادا کرنی ہے۔ عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے 101 مرتبہ لا الہ الا اللہ یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد 101 مرتبہ آپ نے دوسری تسبیح پڑھنی ہے، محمد الرسول اللہ یہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، 1100 مرتبہ سبحان اللہ، اس کے بعد 1100 مرتبہ الحمدللہ، 1100 مرتبہ اللہ اکبر، 1100 مرتبہ استغفار۔ آپ نے یہ تسبیحات پڑھنی ہے، یہ تسبیح آپ نے پڑھنی ہے۔ یہ تسبیحات پڑھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ خلوص دل کے ساتھ سجدے میں چلا جانا ہے۔ سجدے میں جا کر کیا کرنا ہے، پہلے آپ نے کلمہ شریف کا عدد 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد 101 بار پھر آپ نے محمد رسول اللہ کلمہ شریف کا دوسرا عدد آپ نے پڑھنا ہے۔ دوسرا پڑھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ 1100 مرتبہ یا 101 بار مرتبہ جتنا آپ کا دل کرے آپ نے جو ہے سبحان اللہ کی تسبیح پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے الحمد شریف کی تسبیح پڑھنی ہے۔ چوتھی تسبیح جو ہے وہ آپ نے پڑھنی ہے اللہ اکبر کی۔ اس کے بعد آپ نے استغفار کی تسبیح ہے جو وہ پڑھنی ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اول آ کے 11 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ رب العزت سے سجدہ ریز ہو جانا ہے، اس کے آپ نے بارگاہ میں حاضر ہو جانا ہے۔ حاضر ہونے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اللہ پاک سے رو کر اپنے تمام آپ نے جو گناہ کبیرہ صغیرہ کیے ہیں ان کو آپ نے اپنے مد نظر رکھنا ہے۔ آپ نے اللہ پاک سے گڑ گڑا کر رو کر آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ یہ جمعرات ماہ رمضان المبارک مقدس مہینہ جو یہ آپ کی زندگی میں آخری مہینہ ہے۔ آپ نے اپنے یہ سمجھ لیں کہ آپ کا جو ہے موت وقت قریب ہے، یہ سمجھ کر آپ نے اللہ پاک سے توبہ کرنی ہے۔ لوح محفوظ سے آپ نے جو گناہ گار والی ہے جو بھی تکتی ہے، ہمیں نہیں پتہ وہ غفور رحیم ہے، وہ غیب کی جانتا ہے، پر ہم نے اپنی بخشش تو کروانی ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، اپنی یہ بخشش کا ذریعہ بنانا ہے۔ یہ پہلی جمعرات ہے، برکتوں والی جمعرات ہے۔ انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ضرور جو جمعۃ المبارک کا وظائف ہے وہ بھی لے کر آؤں گا۔ جمعے کا بھی عمل بہت پاورفل ہے، بہت پاورفل ہے، بے انتہا پاورفل ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اللہ پاک سے اپنے بخشش کا ذریعہ بنانا ہے۔ اللہ پاک سے اپنے اس کے محبوب کا وسیلہ دے کر، پانچ پاک کا وسیلہ دے کر آپ نے اللہ سے اپنی توبہ کی جو ہے وہ بخشش کروانی ہے، اپنی توبہ کروانی ہے کہ آئندہ ہم یہ جرم نہیں کریں گے۔
روزہ کا اہتمام کرنا ہے، نماز کی اہتمام کرنی ہے، زکوٰۃ آگے آ رہی ہے، عشر زکوٰۃ آپ نے یہ سب نکالنا ہے۔ اللہ معاف فرمانے والا اللہ پاک معاف فرمائے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ضرور پیش خدمت میں لے کر آؤں گا۔ آپ نے مجھے نیچے کمنٹ میں ضرور بتانا ہے، کمنٹ باکس میں، کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے، اور آپ نے یہ سب دوستوں نے مجھے کمنٹ میں بتانا ہے کہ یہ عمل کس کس نے کیا، اور کس کو یہ روحانی طور پر رات کو اللہ پاک نے کچھ نہ کچھ دکھا دیا کہ آپ کے بخشش کا ذریعہ ہو گیا، یہ جس کی بخشش ہوگی اس کو پتہ چل جائے گا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔